बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इसराइली फोर्सेस ने पाकिस्तान के सेनेटर मुश्ताक अहमद को गिरफ़्तार कर लिया है। सेनेटर मुश्ताक अहमद उस काफ़िले में शामिल थे जो कश्तियों की सूरत में फ़लस्तीनियों की मदद के लिए जा रहा था। कई ममालिक के लोग इसमें शामिल थे। अब मुख्तलिफ़ ममालिक में एहतजाज शुरू हो गया है जिन जिन ममालिक के लोग इस तरह से इसराइली फोर्सेस ने गिरफ़्तार किए हैं। ये कश्तियों का एक काफ़िला था जो इमदाद लेकर जा रहा था फ़लस्तीनियों के लिए। आप जानते हैं कि इस वक्त गज़ा में बड़ी खौफनाक सूरत हाल है, वहाँ लोग भूख से मर रहे हैं, खुराक का कोई सही इंतज़ाम नहीं है। लोग इतनी बड़ी तादाद में जब पता चलता है कि खुराक के लिए कोई चीज़ आई है तो लाइनों में लगे होते हैं। ये भी देखा गया कि उन पर भी फायरिंग हुई। अब तक 65,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। ये सिर्फ हालिया जो तशद्दुद, जबर और ये कत्ल हो रहा है उसके अंदर, इससे पहले दिहाइयों से यही होता आ रहा है। लेकिन इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े में आज तक इतनी शहादतें नहीं देखी गई जितनी अब हुई हैं। अब आप ये देखिए कि कई महीने हो गए हैं, बल्कि अब तो सालों कहें कि ये जुल्म जारी है और कोई इसको रोक नहीं रहा। अब कुछ लोग उठे और उन्होंने हिम्मत बांधी, जिनमें सेनेटर मुश्ताक भी थे, और ये मिलकर पहुँचे गज़ा की मदद के लिए। लेकिन वहाँ भी इसराइली फोर्सेस ने इनको गिरफ़्तार कर लिया। अब दुख और अफसोस की बात यह भी है कि इनका मजाक उड़ाया जाता था। मैं आपको वो तस्वीर भी दिखाऊंगा जो वायरल हो रही है कि सेनेटर मुश्ताक को ये ताना भी दिया गया था एक वक्त में कि जी आपको अगर इतना गज़ा का दर्द है, इतनी तकलीफ़ है तो जाएं आप फिर गज़ा चले जाएं, वहाँ चले जाएं। तो ये बेचारे पूरी कोशिश की इन्होंने कि वहाँ पहुँचें और देखिए आखिरकार गिरफ़्तार हो गए। वीडियोज़ आ रही हैं कि जी ये सारा जो कश्तियों का एक काफ़िला था, इस पर ऐलानात किए जा रहे थे कि जी आप वापस चले जाएं, यहाँ ना आएँ, या वरना आपको गिरफ़्तार कर लेंगे। लेकिन ये लोग अपने मुसलमान बहन भाइयों के लिए, बच्चों के लिए आगे बढ़ते रहे। अब ये कहा जा रहा है कि इनकी रिहाई के लिए कोशिशें की जाएं। शहबाज शरीफ साहब ने, वज़ीर-ए-आज़म ने, जो लंदन में हैं, उन्होंने ये तो कहा है कि बड़ा अफसोसनाक है, बहुत गलत है, बहुत बुरा है कि ये किया गया, लेकिन सेनेटर मुश्ताक का नाम नहीं लिया। अफसोस की बात तो ये है कि जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक़, मगर जमात इस्लामी के अमीर ने भी जब कंडेम किया है तो इनका नाम नहीं लिया। अफसोस की बात यह है कि इस वक्त लीगी ट्रोल्स और टाउट्स इस तरह के हैं जी, जो साबिक सेनेटर मुश्ताक अहमद से पता नहीं क्या इनको दुश्मनी है, क्या है, कि इनका मजाक उड़ा रहे हैं, इनके खिलाफ ट्वीट्स कर रहे हैं। ये जब सेनेटर मुश्ताक को गज़ा के हक़ में गिरफ़्तार किया गया था रैली पर, तो ये उस वक्त के मनाज़र हैं। ये कई दफ़ा आए, अपनी अहलिया समेत, बच्चों समेत आए, बार बार गिरफ़्तार हुए और यही ताना दिया जाता था कि जाओ वहाँ पर चले जाओ, फ़लस्तीनियों के साथ चले जाओ। और देखिए इन्होंने हिम्मत दिखाई और ये वहाँ पर पहुँचे हैं। अब इस पर यह कहा जा रहा है कि पूरी दुनिया में अब एहतजाज शुरू हो गया है कई जगहों पर, और अब सबको एहतजाज करना चाहिए कि ये क्या हो रहा है। इसमें जनाब ये तस्वीर भी आ रही हैं और कहा यह जा रहा है फ्रीडम फ्लोटेला के काफ़िले को रोकने और घिराव करने पर इटली, तुर्की में एहतजाज शुरू। इटली में ट्रेनें रोक ली गईं। तुर्की में अमरीकी एम्बेसी के बाहर एहतजाज जारी। अमरीकी नुकात को मिनोन तस्लीम करने वाली पाकिस्तानी हुकूमत ताहाल खामोश। फ्रीडम फ्लोटेला के काफ़िले में तकरीबन 47 कश्तियाँ और 45 ममालिक के 500 से ज़ायद अफराद शामिल हैं। ये खबरें आ रही हैं और आप ये देखिए कि इस तरह से ये कश्तियों का एक काफ़िला था। सबको पता था कि निहत्ते हैं, सिर्फ इमदाद के लिए आ रहे हैं। ये तस्वीर सामने आ रही हैं इन लोगों की जिनको अब गिरफ़्तार कर लिया गया है। अब कई ममालिक ज़ाहिर है इस पर आवाज़ उठाएंगे। इटली में जिस तरह एहतजाज हो रहा है तो शायद कुछ हो, लेकिन पाकिस्तान की तरफ से उम्मीद नहीं रखनी चाहिए। ये खबर आ गई जी कि गज़ा के लिए इमदाद ले जाने वाले समूद फ्लोटेला पर इसराइली फ़ौज का धावा। 45 से ज़ायद कश्तियों, जहाज़ों का घेराव, कई यरगमाल राबता मुनक़ता हो गया। और अब दूसरी तरफ हम पाकिस्तानी हुकूमत की तरफ देख रहे हैं कि अब वो कह रही है कि नहीं, ये तो जिस मुआहिदे का हम जिक्र कर रहे थे मुआहिदा ही नहीं है, क्योंकि जाकर दस्तखत या ये कहें कि यकीन है नहीं करवाए ट्रंप को कि जी हम तो आपके साथ हैं जिस तरह भी आप चाहें। अब हामिद मीर लिखते हैं, इसराइली फ़ौज ने मुश्ताक अहमद खान समेत ग्लोबल समूद फ्लोटेला में शामिल सैकड़ों रज़ाकारों को गिरफ़्तार कर लिया, जिनकी तादाद तकरीबन 500 बताई जा रही है। इसराइली आलमी अमन के लिए सबसे बड़ा ख़तरा है। दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में इनकी गिरफ़्तारियों के खिलाफ एहतजाज शुरू हो गया है। पाकिस्तान में भी इन गिरफ़्तारियों के खिलाफ भरपूर आवाज़ उठाने की ज़रूरत है। लेकिन बात यह है कि अगर आप एहतजाज करेंगे तो आपको गिरफ़्तार किया जाएगा। जिस तरह सेनेटर मुश्ताक निकलते थे फ़लस्तीनियों के लिए तो उनको गिरफ़्तार किया जाता था और फिर उनको ताने दिए गए कि जी यहाँ से चले ही जाओ, तुम गज़ा चले जाओ। ये तस्वीर अब फिर वायरल हो रही है जब ये
غزہ کے مسلمانوں کے لیے احتجاج کرنے نکلے تھے تو ایک پولیس افسر نے آ کر یہ انداز اپنایا تھا اور اس کو جوڑا جا رہا ہے. یہ تو کہہ رہے ہیں کہ اب ان کو کہا گیا کہ وہیں چلے جاؤ. اب یہ پولیس اہلکار تھا, افسر تھا جس نے کہا یا کسی اور نے کہا؟ بہرحال یہ بات ان کو کہی گئی اور دیکھیے کتنی انہوں نے ہمت اور بہادری دکھائی, لیکن اب وہ گرفتار ہو گئے ہیں. اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کیوں ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے, کیوں ان کے خلاف اب بھی بات کی جا رہی ہے. ہم اور کچھ نہیں کر سکتے, فلسطینیوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھ سکتے ہیں, اور جو لوگ اس طرح کی کوششیں کریں ان کو تو سراہیں. میں نے دیکھا ماریا بی جو مشہور ڈیزائنر ہیں, انہوں نے بھی سینیٹر مشتاق کو سراہا اور ان سے بات کی ویڈیو کال پر جب تک رابطہ ہو سکتا تھا. اب تو رابطہ ممکن نہیں ہے, پہلے ہی منقطع ہو گیا تھا اور اب اسرائیلی فورسز نے گرفتار کر لیا ہے. اس پر اب مختلف جو سوشل میڈیا اکاؤنٹس ہیں وہ اس پر بات کر رہے ہیں. اسی طرح یہ RTE اردو ہے. پاکستانی مرد مجاہد سینیٹر مشتاق احمد خان, جسے فلسطین کے لیے آواز اٹھانے پر ریاستی جبر کا نشانہ بنایا گیا, آنسو گیس, لاٹھی چارج اور بارہا گرفتار کیا گیا, جس کو اس کی اپنی پارٹی نے غزہ کے معصوم لوگوں کی آواز برتنے پر 1.5 انچ کی مسجد قرار دے کر بائیکاٹ کیا. وہ پھر بھی میدان میں چند جانبازوں کے ساتھ ڈٹا رہا. ایک بار ایک پاکستانی پولیس آفیسر نے اس سے تکرار کرتے ہوئے گھورتے ہوئے کہا تھا کہ اتنا غزہ کا درد ہے تو غزہ چلے جاؤ. آج سینیٹر مشتاق احمد غزہ سے 2 ہندسوں کی دوری سے اسرائیلی ظالم فورسز کے ہاتھوں گرفتار ہوئے اور اپنے سے اختلاف کرنے والوں, دشمنی برتنے والوں اور تانے دینے والوں کے منہ پر سیاہی مل دی جسے وہ دھو نہیں سکیں گے. اچھا, ان کی ویڈیوز بھی وائرل ہو رہی ہیں جو یہ گفتگو کرتے رہے, جس طرح کے پیغامات بھیجتے رہے, اور کہ جی میں آخری دم تک فلسطینیوں کا ساتھ نبھاؤں گا. یہ ان کا پیغام اس وقت چل رہا ہے, جو شیئر ہو رہا ہے کہ جی انہوں نے کہا تھا کہ جی کچھ بھی ہو جائے ہم نے پیچھے نہیں ہٹنا اور ہم نے آگے بڑھنا ہے. اب جب یہ سب لوگ گھیراؤ میں آ گئے اور ان کی گرفتاری ہو گئی, اب دیکھنا یہ ہے کہ کس طرح سے اب عالم اسلام بھی اور اقوام متحدہ کی سطح پر بھی آواز اٹھائی جاتی ہے. یہ تصاویر اب سب دکھا رہے ہیں, ظاہر ہے اس میں کئی ممالک شامل ہیں, دوسرے ممالک میں شاید زیادہ آواز اٹھے, پاکستان میں زیادہ امید ہی نہیں رکھی جا سکتی. ہم جلد آپ کو دوبارہ بخیریت دیکھنے کے منتظر ہیں. یہ جی سینیٹر مشتاق احمد خان کا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہاں سے یہ پوسٹ ہو رہی ہے, اور یہ بھی لکھا جا رہا ہے, یہ سینیٹر صاحب کا آفیشیل ٹویٹر ہینڈل ہے, اس میں کہ مشتاق احمد صاحب کی طرف سے رات 3 بجے کے قریب یہ آخری پیغام ہمیں موصول ہوا, جس کے بعد سے ہمارا رابطہ منقطع ہو گیا. اگرچہ وہ 2 سال سے قوم سے اپیل کر رہے تھے کہ غزہ میں انسانیت سوز قتل عام کو رکوانے کے لیے اپنی حکومت پر دباؤ, پاکستانی حکومت پر دباؤ ڈالیں, لیکن کچھ نہیں کیا جا رہا تھا اور صرف ایک ہی راستہ تھا کہ نکلیں, مسلسل نکلیں. آج جبکہ وہ خود اسرائیل کی دہشت گردی کا شکار ہو چکے ہیں تو قوم سے امید ہے کہ اب ضرور نکلیں گے. مشتاق احمد خان کے لیے نہیں بلکہ غزہ میں جاری بدترین نسل کشی اور اس حوالے سے اپنی حکومت کی سنگین بے حسی کے خلاف سراپا احتجاج بن کر مشتاق احمد نے اپنے آخری ویڈیو پیغام میں بھی واضح طور پر پاک فلسطین فورم کی کال پر نکلنے کی اپیل کی تھی. آج ان کے مشن کو آگے بڑھانے کے لیے کال دی جا چکی ہے. دن 3 بجے اسلام آباد, لاہور, فیصل آباد, ملتان, کراچی. یہ کوئی ایڈمن ہے جی جو سینیٹر مشتاق کا یہ اکاؤنٹ چلا رہے ہیں, ان کی طرف سے کہا گیا ہے. اب حکومت کے لیے آپ دیکھیے یہ بھی ایک نیا مسئلہ ہے کہ اب تو یہ ویڈیو بھی وائرل ہو رہی ہے کہ اللہ کی لعنت ہے تم پر کہ تم نے ڈونلڈ ٹرمپ کو نوبل انعام کے لیے نامزد کیا. اگلا نمبر نیتن یاہو کا ہے, اس کو بھی نامزد کر دو. جس جرم میں مودی کی مخالفت کرتے ہو اس جرم میں نیتن یاہو ٹرمپ سے اس بڑے مجرم ہیں اور تم جا کر اس کے قدموں میں بیٹھ جاتے ہو. یہ جی یہ دیکھیں, یہ ان کی ویڈیو وائرل ہو رہی ہے. یہ علامہ جواد نقوی کی یہ ویڈیو ہے جی جو وائرل ہو رہی ہے. اب یہاں پر مسائل اور ہیں. اسرائیل فلسطین کا مسئلہ جو ہے وہ چھوڑیں, مسائل یہ ہیں. یہ دیکھیے جہاں پر یہ میٹنگ ہو رہی ہے کہ جی پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے آپس میں جو الزامات لگائے ہیں, مریم صاحبہ بڑی اگریسو ہوئی ہیں, اس کو کس طرح روکنا ہے. تو یہ زیادہ ضروری تھا. کشمیر کا بھی مسئلہ چھوڑ دیں, فلسطین کا چھوڑ دیں, خوشگوار مسکراہٹیں, بہت اچھا چل رہا ہے کام, پیپلز پارٹی اور ہم ساتھ ساتھ ہیں. پھر رانا سلام نے آ کے بھی کہہ دیا کہ جی یہ تو ہم تو ساتھی ہیں, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہم پیپلز پارٹی کو چھوڑیں, ان کے خلاف بات کریں. یہ دیکھیے بیٹھ کر گپ شپ ہوئی, بڑے اچھے ماحول میں سب کچھ ٹھیک ہو گیا. یہ زیادہ ضروری تھا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کی جو نورہ کشتی جاری ہے, بیانات ہیں, بس لوگوں کا کوئی اس پہ انٹرسٹ نہیں ہے, اس کے لیے سارے بڑے بیٹھے ہیں اور انہوں نے معاملات کو سلجھانے کا کہا ہے. لیکن اسرائیل فلسطین کے معاملات سلجھانے کو چھوڑیں اور کشمیر کے معاملے کو سلجھانے کو چھوڑیں, یہ زیادہ اہم تھا ان کے لیے. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.